बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसले के बाद इस वक्त एक अफरा तफरी की सी कैफियत है हुकूमती बेंचों में। मरकज़ी हुकूमत और केयर टेकर्स गवर्नमेंट सब सर जोड़ के बैठ गई कि क्या किया जाए। अभी भी जो मेरे पास इत्तलात हैं कि अगरचे चारा कोई नहीं है इनके पास, और जो फ़ैसला जस्टिस जवाद हसन ने दे दिया वो इतना तारीख़ी फ़ैसला है, 16 सफ़ात का फ़ैसला है। उसकी बहुत सारी तफसीलात तो आपके पास आ चुकी होगी, लेकिन पूरा उन्होंने बैठ के 16 सफ़े तहरीर किए और उसको रात उन्होंने रिलीज़ भी कर दिया। कोई शॉर्ट ऑर्डर नहीं सुनाया। 90 दिन के अंदर अंदर इंतखाबात की ये होने हैं इंतखाबात, और उसमें उन्होंने इलेक्शन कमीशन को ये कहा है कि आप गवर्नर ऑफिस से कंसल्ट करने के बाद एक डेट दें, इंतखाबात की तारीख़ का ऐलान करें, और इससे नहीं जा सकता आगे 90 दिनों से मामला। अब उसके बाद हुकूमती बेंच जो हैं वो क्या स्ट्रेटजी बनाएंगे इसको तोड़ने के लिए, इस फ़ैसले से बचने के लिए। बच नहीं सकते वैसे वो मैं आपको बताता हूँ। लेकिन जो और भी एक इम्पॉर्टेंट ख़बर है कि शेख रशीद साहब की आज ज़मानत हो गई है, जो मरी में मुकदमा उनके ख़िलाफ़ दर्ज था और जिसके नतीजे में उन्हें जुडिशल रिमांड में भेजा गया था। वो इस वक्त अडयाला जेल में है। अब अगर हुकूमत ने कोई और मुकदमा कायम नहीं किया तो शेख रशीद साहब रिहा हो सकते हैं। आज जो ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं उसमें क्योंकि NA 62 से शेख रशीद साहब उम्मीदवार हैं, तो उनको अदालत ने हुक्म दिया था कि पेपर्स की स्क्रूटनी के मौके पर उन्हें पेश किया जाए, लेकिन सुपरडेंट अडयाला जेल उनको नहीं लेके आए। उन्होंने कहा जी कि वो दहशतगर्दी का ख़तरा है, उनकी सिक्योरिटी का मामला है, तो इसलिए उनको पेश नहीं, वो नहीं आएंगे। लेकिन बहरहाल उनकी गैर मौजूदगी में उनके जो कागजात नामजदगी थे वो मंजूर कर लिए गए। इतनी खौफजदा थी हुकूमत आज, क्योंकि इस जो सुबह सवेरे ही 8:30 बजे 9 बजे उनके जो भतीजे हैं शेख राशिद और भी वर्कर्स पहुंचना शुरू हो गए थे, और ये ख्याल था कि जनाब बहुत बड़ी तादाद में, आज सैकड़ों हज़ारों की तादाद में लोग वहाँ पर आ जाएंगे। तो फिर शेख साहब को बताया गया कि आप नहीं जा रहे, तो फिर सवेरे सवेरे ट्वीट करवाए गए ताकि लोग वहाँ पर ना पहुँच सकें। तो टांगें कांप रही थी या कांपे टांग रही थी, जो भी आप मुनासिब समझे, आज पिंडी में वहाँ पर, क्योंकि ज़रा वो जगह भी बड़ी सेंसिटिव है। जो कोर्ट्स हैं पिंडी की वो बिल्कुल उसी विसिनिटी में है जिधर उसमें GHQ के नज़दीक है, तो बड़ी सेंसिटिव जगह है। आर्मी चीफ भी थोड़ी दूर रहते हैं, तो इसलिए फिर शेख रशीद साहब ने भी गालबन ये ट्वीट किया और उनको पेश किए बग़ैर जो उनके पेपर्स की स्क्रूटनी है वो हुई, और उनको उनके नॉमिनेशन पेपर जो हैं वो एक्सेप्ट कर लिए गए। अब उनकी जो ज़मानत है वो ले ली गई है, अडयाला जेल में वो बंद हैं, और अगर कोई और मुकदमा नहीं है, और ये इंतज़ामिया, अब जेल इंतज़ामिया भी जो है आपको पता है वो भी फिर ज़रा कि यूरोपकार देर से आई है, ये हुआ वो हुआ, तो लेट्स सी कि शेख साहब की रिहाई होती है या नहीं। इसके अलावा आज एक अहम मुकदमा है, वो जो बगावत का मुकदमा ARY पर कायम किया गया। उसमें आज ARY के डायरेक्टर न्यूज़ अमाद यूसुफ और डॉक्टर शहबाज गिल और दूसरे लोगों पर आज फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए सारा दिन गुजर गया। वहाँ पर F8 में जो अदालत है 2 दफ़ा समाअत हुई है, अब तीसरी दफ़ा की समाअत हो रही है। बट लेट्स सी कि आज उसमें फ़र्द जुर्म आयद होती है या नहीं। सहाफ़ियों को डराने धमकाने का सिलसिला, अपनी मर्ज़ी की गुफ्तगू सुनाने का तरीका, वो इस हुकूमत ने कोई इस वतीरे को नहीं छोड़ा और उसी पे लगे हुए हैं। लेकिन सहाफ़ी भी अब लगता है कि उनकी सफ़ों में वो आ रहा है इत्तफ़ाक़, इत्तेहाद, और दे आर ट्राइंग टू फेस ये जो हुकूमत जो करना चाह रही है कि एक यकमुश्त होकर उसका वो मुकाबला करें। अब जो फ़ैसला है उस पर ये अब कह रहे हैं जनाब के जज साहब ने ये कहा है कि आप इलेक्शन की तारीख़ दे दें, तो ये अभी भी ये करेंगे कि हो सकता है कि शेड्यूल ना दें, क्योंकि मुझे जो इत्तलात हैं इनकी पार्टी के अंदर की, वो ये कहते हैं कि जी इलेक्शन की तारीख़ का तो ऐलान हो जाएगा और वो
فیصلے پر عمل درآمد سمجھا جائے گا، لیکن شیڈیول جو ہے وہ شاید ابھی الیکشن کا نہ دیں۔ تو اور بنیادی طور پر جو ان کی حکمت عملی ہے وہ یہ ہے کہ ابہام قائم رکھیں، اور لوگ جو ہیں الیکشن لڑنے والے اگر تاریخ بھی آ جائے، شیڈیول بھی آ جائے، تو وہ یہ سوچیں کہ پتہ نہیں الیکشن ہوں گے یا نہیں ہوں گے، یعنی بالکل اسی طرح کی صورتحال ہو جیسی کراچی میں بلدیاتی انتخابات کے موقع پر ہوئی کہ لوگوں میں ابہام رہا آخری دن تک الیکشن ہونا ہے نہیں ہونا، الیکشن کمیشن کی میٹنگز، عدالتی میٹنگز، تو اس کا ایڈوانٹیج جو تھا وہ حکومت نے اٹھایا اور وہاں پر پیپلز پارٹی کے لوگوں کو جتوا دیا۔ دوسری جو جماعتیں تھیں ایکچولی ٹو بی آنیسٹ ود یو وہ اسی طرح کا ٹیمپو بھی نہیں بنا سکی۔ تو اب ان کی اسٹریٹجی یہ پنجاب میں بھی یہی ہے کہ آپ ابہام رکھیں تاکہ جو پی ٹی آئی اپنی کیمپین نہ شروع کر سکے، اور اگر کیمپین شروع ہو گئی تو پھر بڑا مسئلہ ہوگا۔ لیکن جو مجھے میرے ذرائع بتا رہے ہیں، عمران خان صاحب نے بڑی امپورٹنٹ میٹنگ کال کر لی ہے، اور اس میں انہوں نے جو تمام پوری ایک لاہ عمل تیار کیا ہے، اور یہ بتایا گیا ہے کہ جو امیدواران ہیں ان سے کہا گیا ہے کہ اگر کسی وجہ سے جیل بھرو تحریک کرنی پڑی تو آپ گرفتاری بھی نہیں دیں گے، اور آپ اپنے حلقوں میں جا کے کیمپین شروع کریں، گلی محلوں میں پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں ان کو فعال کریں، اور لوگوں کو بھی فعال ہونے کی ضرورت ہے۔ خان صاحب کی طرف سے میسج یہ آ رہا ہے کہ پوری ایک بھرپور کیمپین چلائیں، سڑکوں پر گلیوں پہ نظر آئے کہ لوگ الیکشن کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ اس سے اعصابی طور پر جو نون لیگ کے لوگ ہیں اب ہمیں نظر آتے ہیں، بہت چند 5-10 گاڑیوں میں جھنڈے لگا کے جہاں مریم نواز آئی ہوتی ہیں پورے ڈویژن کے لوگوں کو لے کے آتے ہیں، اور وہ 1000-1200 سے زیادہ نہیں ہوتے، اور وہ بھی گاڑیوں میں آتے ہیں، اچھا کھانا کھاتے ہیں اور گاڑیوں میں واپس جاتے ہیں۔ کیمپین مکمل ان کی ٹھس ہو چکی ہے، لیکن اس کے مقابلے میں پیپلز پارٹی جو ہے جو تحریک انصاف ہے، وہ اب ایک مکمل طور پر بہت جلد اگلے 1-2 دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ حلقوں میں جو امیدوار ہیں وہ اپنی کیمپیننگ شروع کر دیں گے، کیمپ آفیسز بنائیں گے، الیکشن آفیسز بنائیں گے، ورکرز کو فعال کرنا شروع کریں گے، ایک ماحول ایسا بنے کہ جس میں پوری ایک ویو چلے اور لوگوں کو میسج جائے کہ وہ آئیں، اور زیادہ ٹرن آؤٹ کے لیے لوگوں کے ساتھ کمیونیکیشن بہت ضروری ہے۔ خان صاحب کا یہ میسج ہے، اور انہوں نے وہ خود بھی کہہ رہے ہیں کہ میں اگلے 4-5 دنوں میں 6 دنوں میں جیسے ہی میں صحت یاب ہوں گا تو میں اس کیمپین میں کسی حد تک اگرچہ رسک ہیں لیکن میں خود اس میں جاؤں گا اور اس میں شریک ہوں گا، اور لوگوں کو ضرورت ہے اس بات کی کہ لوگ گھروں سے باہر نکلیں۔ ایک تو یہ احساس ہو پولیٹیکل ایکٹیویٹی کا، اور دوسرا پھر اس وجہ سے ووٹ زیادہ ڈالے جائیں، کیونکہ جو نون لیگ کی اسٹریٹجی ہے، جو پیپلز پارٹی کی اسٹریٹجی ہے، وہ یہی ہے کہ ابہام قائم رکھا جائے، لوگوں کو یہ رہے خیال کہ پتہ نہیں الیکشن ہوں گے کہ نہیں ہوں گے، اور وہ ایک پورا الیکشن کا ماحول نہ بن سکے۔ تو قانونی طور پر بھی یہ میں نے آپ کو بتایا کہ ابھی مزید عدالتوں میں شاید جانا پڑے، کیونکہ جس طرح اسپیکر نے کہا کہ جی جو ڈی نوٹیفائی جو نوٹیفیکیشن تھا ایم این ایز کے استعفوں کا صرف وہ معطل ہوا ہے، استعفے قبول تو ہو چکے ہیں۔ یعنی ایک ایسی یہ توجیہ انہوں نے پیش کی ہے کہ جو بے وقوف سے بے وقوف آدمی بھی نہیں کر سکتا، لیکن کیونکہ اپیرنٹلی یہ بدنیتی پر مبنی ہے، آنے نہیں دینا ان کو، اور اس حکومت کو کسی نہ کسی طریقے سے اگر کوئی اعتماد کے ووٹ کی بات ہو تو راجہ ریاض کے اور ان کے جو لوٹے ہیں ان کے ووٹ دلوانے ہیں۔ تو یہ سب کچھ اسی لیے اس عدالتی فیصلے کے ساتھ بھی یہ کھیلنے کا انہوں نے منصوبہ بنایا، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں اینڈ ہے یہ، اب اس کے بعد کوئی عدالت اسے انڈو نہیں کرے گی انشاءاللہ، اور یہ الیکشن ان کو کروانے پڑیں گے۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک جلد ملاقات ہوگی، اللہ نے